نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معرفہ ٹی وی کے ناظرین، آج میں دم کرنے کا وہ طریقہ بیان کر رہا ہوں جو ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آپ کو کیا کرتے تھے۔ پیارے ناظرین، جب ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہودیوں نے جادو ٹونا کر دیا اور آپ نے حضرت علی کے ذریعے سے کنویں سے جادو کی اشیاء نکلوا کر اس جادو کو ختم کر دیا۔ سورہ فلق اور سورۃ ناس کی تشریح میں مختلف تفاسیر میں لکھا ہے کہ جادو ٹونا سے بچنے کے لیے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آپ کو روزانہ دم کیا کرتے تھے، بلکہ آپ نے صحابہ کرام کو باقاعدہ دم کرنے کا طریقہ سمجھایا۔ تو پیارے ناظرین، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سورہ فلق، سورہ ناس کے نزول سے پہلے کبھی سورہ فاتحہ کا، کبھی آیت الکرسی کا، کبھی کسی سورت کا، کبھی کسی سورت کا، اور کبھی کسی آیت کا، اور کبھی کسی آیت کا اپنے آپ کو حفاظت کا دم رکھا کرتے تھے۔ مگر جب سورہ فلق اور سورہ ناس یعنی معوذتین جب نازل ہوئیں تو پھر ہمیشہ آپ انہی دونوں صورتوں کو پڑھ کر اپنے آپ کو دم کیا کرتے تھے۔ جس طریقے سے آپ اپنے آپ کو دم کرتے تھے وہ طریقہ میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ بھی کریں، فائدہ بھی اٹھائیں اور ثواب بھی کمائیں۔ تو پیارے ناظرین، جن دوستوں نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ ابھی اور فوری سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز آپ کو بر وقت مل سکیں۔ اس ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں کو شیئر کریں اور اچھے اچھے کمنٹس دیں۔ تو پیارے ناظرین، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات کو سونے سے پہلے آپ اپنے آپ کو سورۃ فلق اور سورۃ ناس کا دم کیا کرتے تھے۔ اس کا طریقہ کار یہ تھا کہ آپ اعوذ باللہ پڑھ کے، پھر بسم اللہ پڑھ کے، پھر سورۃ فلق، پھر بسم اللہ پڑھ کے، پھر سورۃ ناس، ان ساری چیزوں کو پڑھ کر اپنے دونوں ہاتھوں مبارک کے اوپر پھونکتے تھے، یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल औज़ बिरब्बिन्नास मालिकिन्नास इलाहिन्नास मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन्नास मिनल जिन्नति वन्नास। तो प्यारे नाज़रीन, इस तरह ये सारी अमल को पढ़कर आप अपने दोनों हाथों मुबारक के ऊपर फूंक मारते थे और फिर उसके बाद आप अपने चेहरा मुबारक के ऊपर हाथ फेरते थे, फिर अपने सर और गर्दन के ऊपर हाथ फेरते थे, फिर अपने दोनों बाजुओं पे, फिर सीने पे, पुश्त पे, हत्ता के पाँव तक आप हाथ फेरते थे, यानी अपने ऊपर से असर को झाड़ देते थे। ये आप एक दफ़ा करते थे, उसके बाद फिर दोबारा आप पढ़ते थे। इसी अमल को जो मैंने पहले पढ़ा है, इसी अमल को दोबारा पढ़ के फिर अपने दोनों हाथों मुबारक के ऊपर फूंक मारते थे और फिर अपने पूरे जिस्म के ऊपर दोनों हाथों को फेर लेते थे। फिर तीसरी मर्तबा फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी अमल को दोबारा पढ़ते थे, तीसरी मर्तबा पढ़ते थे और उसके बाद अपने दोनों हाथों मुबारक फूंक मारकर चेहरा मुबारक के ऊपर फेरते थे और फिर सारे जिस्म के ऊपर हाथ फेर लेते थे। ये 3 मर्तबा आप करते थे। तो प्यारे नाजरीन, और ये आपने इसकी तरबियत सहाबा कराम को भी दी। तो प्यारे नाजरीन, जो हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जादू टोने के असरात ख़त्म करने के लिए, शैतानी असरात ख़त्म करने के लिए, हसद के असरात ख़त्म करने के लिए, तावीज़ात के असरात ख़त्म करें, यानी तमाम बुरे असरात ख़त्म करने के लिए या उनसे बचाव के लिए, उनसे तहफ़्फ़ुज़ के लिए सोने से पहले आप अपने आप को दम रखा करते थे। वो मैंने आपको तरीका बयान कर दिया है। आप भी इसको आज़माएं, आपको सवाब भी मिलेगा और फ़ायदा भी होगा। आप सारी रात तहफ़्फ़ुज़ में रहेंगे, हफाजत में रहेंगे। यूँ समझ लें आपके ऊपर जो असर है वो भी उतर जाएगा और आइंदा बचने के लिए आपके ऊपर हिसार भी हो जाएगा। लिहाजा दम करने का ये नबवी तरीका था, ये सुन्नत तरीका था जो मैंने आपको अर्ज़ कर दिया है। आप इस पर अमल करें और फ़ायदा उठाएं। जो इस पर अमल करेगा वो फ़ायदा भी उठाएगा और सवाब भी पाएगा, बल्कि दर्जात में बुलंदी भी होगी, जिसका आखिरत में भी फ़ायदा होगा। लिहाजा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको इस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।